बहुत सारे केसेस ऐसे आए हैं कि जो हिंदू हैं उनको ज़बरदस्ती मुसलमान किया जा रहा है। मैं आपसे पूछना ये चाह रहा हूँ, क्या आपको भी ज़बरदस्ती मुसलमान किया गया था या आप अपनी मर्जी से हुए हैं? जिस वक्त मैं मुसलमान हुआ मैट्रिक में पढ़ता था, तकरीबन मेरी 16 साल उम्र थी। तो अल्हम्दुलिल्लाह अपने शौक़ और जज्बे से मुसलमान हुआ, इस्लाम कबूल किया। वालिद साहब तो अभी भी यही कहते हैं कि दोबारा वापस आ जाओ, मिलते नहीं, मुझे देख के रास्ता बदल जाते हैं, गुस्से होते हैं कि तूने अपने वालिद की मर्ज़ी के बगैर ये काम किया है। तो मैं उनको समझाता हूँ कि वालिद से बड़ी तो अल्लाह की ज़ात है जिसने हमें पैदा किया है, तो उसको राज़ी करना चाहिए। वालिद साहब ने समझाया, भाइयों ने समझाया, रिश्तेदारों ने कि तुमने गलत किया, तुम अपने दोबारा मज़हब में वापस आ जाओ। मैंने कहा अब तो मुश्किल है ये, मैं तो दोबारा हिंदू नहीं हो सकता। मैंने इस्लाम मुझे अच्छा लगा, मैं मुसलमान हो गया। डेली इंटरव्यू पाकिस्तान की मज़ीद वीडियोज़ देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आने वाली तमाम वीडियोज़ आप तक बर वक्त पहुँच सकें। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं डेली इंटरव्यू पाकिस्तान। मैं हूं आपका मेज़बान मैरफरूख। नाज़रीन, आज मेरे साथ जो शख्सियत मौजूद हैं, ये आज से कुछ अर्सा पहले हिंदू थे और इनका नाम तीरस प्रकाश था, लेकिन आज अल्लाह ताला ने इनको ईमान की नेमत से नवाजा और आज इनका नाम मोहम्मद अब्दुल्ला। इनकी कहानी हम इन्हीं की ज़बानी जानते हैं कि ये तीरस प्रकाश से मोहम्मद अब्दुल्ला कैसे बने। बहुत शुक्रिया हज़रत, आपने में वक्त दिया। सबसे पहले तो ये बताएं कि आप तीरस प्रकाश थे, जो एक हिंदू नाम था, और उससे आप मोहम्मद अब्दुल्ला बने। ये सारी कहानी आप अपनी ज़बानी बताएं कि कैसे ये सब कुछ हुआ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र एहसान है कि अल्लाह ने इस्लाम जैसी नेमत से नवाजा। तो नेमत पे जितना भी आदमी शुक्र अदा करे वो कम है। तो मेरा ताल्लुक़ ज़िला नारोवाल से है। नारोवाल की तहसील है ज़फ़रवाल, उसके साथ गांव है एक ऊंचा कलां। तो वहाँ मेरी पैदाइश हुई 1985 में। तो मेरी जितनी भी बरादरी है, अक्सरियत अभी बहन भाई जो हैं वो हिंदू हैं। तो हमारा जो ख़ानदान है यहीं का मकामी है, हम रहाइश महाजर नहीं है, यहीं के रहने वाले हैं शुरू से। तो 8 हम बहन भाई हैं। तो जब हम बड़े हुए थोड़े से, हमें पता चला 8-10 साल के, हमारा ताल्लुक़ जो है वो हिंदू बरादरी से है, हिंदू हैं हम। तो हमारे वहाँ तकरीबन को 10-12 घर हैं गांव के अंदर, और ज़िला नारोवाल में रिश्तेदार हैं, सियालकोट में भी हैं। तो अक्सरियत अब भी हिंदू बरादरी से हैं, गैर मुस्लिम। तो जब बड़े हुए फिर तो सोच पैदा हुई कि हिंदू मज़हब क्या है, इस्लाम क्या है, क्योंकि अक्सर दोस्त जो थे, दोस्त अहबाब, वो मुसलमान थे, और स्कूल के अंदर जो इस्लाम की तालीम थी, इस्लामियात वो पढ़ते थे, उस्ताद समझाते थे। तो 2 चीज़ें थी, 2 वजह थी जिसकी वजह से मैं मुसलमान हुआ। एक तो हिंदू मज़हब में तौहीद का कोई तसव्वुर नहीं है। वो कहते हैं तकरीबन 33 करोड़ जो हैं देवी देवता ये खुदा हैं, यानी मौजूदा उतनी हिंदुओं की हिंदुस्तान में तादाद नहीं है जितने उनके खुदा हैं। तो इसके मुकाबले में इस्लाम जो है वो एक तौहीद का दर्स देता है कि इस कायनात का खालिक और मालिक सिर्फ़ एक है, ज़ात के अतबार से भी, सिफ़ात के अतबार से भी। तो हिंदू मज़हब को अगर हम देखें, जिस तरह एक मुल्क के अंदर 2 वज़ीर नहीं हो सकते, सदर नहीं हो सकते, एक गाँव के अंदर 2 चौधरी नहीं हो सकते, तो इस कायनात के अंदर 2 इलाह कैसे होंगे। तो कुरान मजीद में अल्लाह ताला फरमाता है अगर इस दुनिया के अंदर 2 इलाह होते तो ये सारा कायनात का निज़ाम दरहम बरम हो जाता। एक कहता है मैंने दिन निकालना है, दूसरा कहता है मैंने रात लेके आनी है, एक कहता है मैंने इसको बेटी देनी है, दूसरा कहते हैं मैंने बेटा देना है। तो आपस में इनकी लड़ाई और झगड़े होते। तो अगर दुनिया का निज़ाम नहीं चल सकता 2 सदर और वज़ीरों की मौजूदगी में, तो कायनात का निज़ाम कैसे चलेगा जब 2 इलाह होंगे। और दूसरी जो वजह थी कि हिंदू जो हैं वो अपने मुर्दों को जलाते हैं, और हिंदुओं के यहाँ ये है, वो कहते हैं कि इंसान दोबारा जन्म लेता है, कि 7 इसके जन्म होते हैं, अगर उसने अच्छे अमाल किए हैं तो दूसरे जन्म में किसी अच्छे शक्ल में आ जाएगा। तो इस्लाम ये कहता है, कुरान ये कहता है कि इंसान एक ही दफ़ा दुनिया में आता है, दोबारा उसका दुनिया में आने का कोई तसव्वुर नहीं है। और अगर हम हिंदुओं से पूछते हैं, उनसे पूछा जाए कि तुम्हारा कितना जन्म है, तो कोई भी नहीं बता सकता। तो ये तो वैसे ही इंसान की तौहीन है कि इंसान को जो ना किसी कुत्ते की, खंजीर की, किसी जानवर की, चिड़िया की शक्ल में ये जो दोबारा आ गया। तो इस्लाम जो है इन सारी चीज़ों की नफ़ी करता है। और हिंदुओं के यहाँ जो ये जलाने का तसव्वुर है, मैं इसको देखता था कि हमारी कौम और बरादरी में जो लोग फौत होते थे उनको जलाते थे। तो अब ये जो जलाने का जो तसव्वुर है ये इंतहाई वो शर्मनाक है कि एक बाप जो है वो सारी ज़िंदगी औलाद को पालता है, और जब वो फौत हो जाता है
اور وہی بیٹا جو ہے بڑا بیٹا والد کی میت کو آگ لگاتا ہے۔ اس کے مقابلے میں اسلام کی جو تعلیم ہے، اسلام اس کو اچھے طریقے سے غسل کفن دے کے اس کو قبر میں اتارا جاتا ہے، اور جب کبھی آدمی کو اپنے باپ کی والدین کی یاد آتی ہے اس کی قبر پہ بھی جاتا ہے۔ پھر دنیا آخرت میں بھی آخرت کا جو تصور دیتا ہے اسلام کہ آخرت میں والدین سے جو مسلمان ہیں ان سے تمہاری ملاقات ہوگی، ہندو مذہب میں اس طرح کا کوئی تصور نہیں ہے۔ اسلام کی کس چیز نے آپ کو سب سے زیادہ انسپائر کیا، جس کو آپ نے دیکھا اور اس نے آپ کو بہت زیادہ متاثر کیا، آپ نے کہا نہیں یار اب اس میں وہ جوائن کر لینا چاہیے، وہ کیا چیزیں تھیں؟ تو سب سے بنیادی چیز جو ہے وہ توحید ہے، کہ جس سے میں متاثر ہوا۔ ہم اپنے رشتہ داروں کو دیکھتے تھے، گھر والوں کو دیکھتے تھے کہ وہ بتوں کی پوجا کرتے ہیں، کوئی تصویر بنا لیتا ہے، کوئی لکڑی کا بنا لیتا ہے، کوئی لوہے کا بنا لیتا ہے، ٹھیک۔ اب یہاں تک کہ مختلف علاقوں میں، ہندوستان میں، نیپال میں وہ سونے اور چاندی کے بت بھی بناتے ہیں لوگ، پھر اس کو کیا کرتے ہیں، اس کو تالا لگاتے ہیں کہ نعوذ باللہ تو خدا کو کوئی چرا کے نہ لے جائے، اس کی حفاظت کی جاتی ہے، اس کے لیے چوکیدار رکھے جاتے ہیں، باڈی گارڈ رکھے جاتے ہیں کہ اس کو کوئی چرا کے نہ لے جائے۔ تو یہ جو شرک کا جو معاملہ ہے ہندو مذہب میں، کہ کوئی آگ کی پوجا کر رہا ہے، کوئی سورج کی پوجا کر رہا ہے، کوئی کسی کی پوجا کر رہا ہے، یہ بہت عجیب سا لگتا ہے کہ جب اس کائنات کا بنانے والا ایک ہے تو اس ایک کی پوجا کرنی چاہیے۔ آپ کے گھر والے آج بھی ہندو ہیں یا وہ بھی مسلمان ہیں آپ کے ساتھ؟ میری تقریباً ساری فیملی ابھی بھی ہندو ہے، ان میں سے کوئی بھی مسلمان نہیں ہوا۔ جب آپ مسلمان ہوئے اور آپ کے پیرنٹس ابھی بھی ہندو ہیں تو ان کا آپ کے ساتھ کیا رویہ تھا؟ انہوں نے آپ کو کیا گھر سے نکال دیا یا آپ کے اپنے پاس ہی رکھ؟ جب ان کو پتہ چلا مسلمان ہونے کا کہ یہ مسلمان ہو گیا ہے، تو والدین نے، والد صاحب نے سمجھایا، بھائیوں نے سمجھایا، رشتہ داروں نے کہ تم نے غلط کیا، تم اپنی دوبارہ مذہب میں واپس آ جاؤ۔ میں نے کہا اب تو مشکل ہے، یہ میں تو دوبارہ ہندو نہیں ہو سکتا، میں نے اسلام مجھے اچھا لگا، میں مسلمان ہو گیا۔ آج بھی وہ کیا کہتے ہیں، یہی کہتے ہیں یا ان کا آج بھی پوائنٹ آف ویو کوئی چینج آیا اس میں؟ والد صاحب تو ابھی بھی یہی کہتے ہیں کہ دوبارہ واپس آ جاؤ، ملتے نہیں، مجھے دیکھ کے راستہ بدل جاتے ہیں، غصے ہوتے ہیں کہ تو نے اپنے والد کی مرضی کے بغیر یہ کام کیا ہے۔ تو میں ان کو سمجھاتا ہوں کہ والد سے بڑی تو اللہ کی ذات ہے جس نے ہمیں پیدا کیا ہے، تو اس کو راضی کرنا چاہیے۔ اچھا، عام طور پہ یہ کہا جاتا ہے کہ یہ بہت سارے کیسز ایسے آئے ہیں کہ جو ہندو ہیں ان کو زبردستی مسلمان کیا جا رہا ہے۔ میں آپ سے پوچھنا یہ چاہ رہا ہوں، کیا آپ کو بھی زبردستی مسلمان کیا گیا تھا یا آپ اپنی مرضی سے ہوئے ہیں؟ جس وقت میں مسلمان ہوا، میٹرک میں پڑھتا تھا، تقریباً میری 16 سال عمر تھی، تو الحمدللہ اپنے شوق اور جذبے سے مسلمان ہوا، اسلام قبول کیا۔ اور یہ جو موجودہ جو کہا جا رہا ہے بل کے حوالے سے بھی اور سندھ کے حوالے سے بھی مسائل آ رہے ہیں کہ وہاں لوگوں کو زبردستی مسلمان کیا جاتا ہے، تو میں اپنی بات کرتا ہوں کہ الحمدللہ میرے ساتھ کسی مسلمان نے، مجھے تو کسی نے دعوت بھی نہیں دی مسلمان ہونے کی، اپنی مرضی سے ایک شوق اور ذوق تھا مسلمان ہونے کا۔ اور ہمارے کتنے رشتہ دار ہیں جو مسلمان ہوئے ہیں، اور بھی لوگ ہو رہے ہیں، تو الحمدللہ کوئی بھی 20 سال 2001 میں میں مسلمان ہوا، تو 20 سال کے عرصے میں نے نہیں دیکھا سنا کہ کسی کے ساتھ یہاں ہمارے علاقے میں زبردستی کی گئی ہو، زبردستی اس کو کلمہ پڑھایا گیا ہو۔ اور اسلام تو زبردستی کلمے سے منع کرتا ہے، لا اکراہ فی الدین، کے دین میں جبر نہیں ہے۔ اگر ہم کسی کو زبردستی کلمہ پڑھا بھی لیں تو وہ اس کا ایمان قبول نہیں ہے، کیونکہ ایمان تو تصدیق کا نام ہے، دل سے اس کو ماننا، اقرار باللسان تصدیق بالقلب، کہ زبان سے اقرار کرے، دل سے اس کو مانے۔ اگر ہم نے کسی کو زبردستی پڑھا بھی دیا تو اسلام کہتا ہے کہ نہیں، اس طرح کا اسلام ہمیں نہیں چاہیے۔ وہ لائف جو آپ نے تیرس پرکاش کے طور پہ گزاری اور یہ لائف جو آپ محمد عبداللہ کے طور پہ گزارے ہیں، کیا فرق دیکھتے ہیں؟ اسلام کے علاوہ جتنے بھی زندگی ہے، اسلام سے پہلے جو زندگی گزاری میں نے، وہ تو ساری کی ساری جہالت ہے، پتہ نہیں تھا کہ اس کائنات کا مالک اور خالق کون ہے، اور کس شخصیت کی اس کی زندگی کو سامنے رکھ کے ہم نے زندگی گزارنی ہے، تو ساری کی ساری جہالت تھی۔ تو جب مسلمان ہوئے، اسلام کو پڑھا، اسلامی تعلیمات کو پڑھا، قرآن کو پڑھا، احادیث کو، سنت زندگی کو پڑھا، تو پھر پتہ چلا کہ اسلام جو ہے یہ دنیا کی سب سے بڑی سچائی ہے۔